बड़ों बड़ों तो वो ये असल में जो ऐसे हैं इन्होंने में मुझे भी एक बंदा ले गया हज़रत जी मैंने आपको मैं हम तो बुजुर्गों के पैरों की खाक हैं तो जनाब चले गए जनाब वहाँ गया बुजुर्ग क्या था जनाब ऐसे लग रहा है वो 4-5 बंदे इकट्ठे करके की बैठाया है किसी ने वो जोर का वक्त सर्दी है ना आपको पता है तंग होता है वक्त बड़ा मैंने कहा चलो अभी पढ़ते हैं अभी उठा ही कोई नहीं वल फितना तो शद्दू मिनल कत्ल मैं बहाने से उठा जाके जोर पड़ी बस मैं सलाम ही फेरी तो साथ ही असर की भी अजान हो गई मैंने असर पड़ी आए जनाब बड़ा पुरतकल्लुफ सा खाना बटेरे खरगोश सारा कुछ ही खाया तो जब वापस आए ना तो मैंने मुरीद से पूछा मैंने कहा यार वो हज़रत साहब नमाज नहीं पढ़ते नहीं कलंदर ने दिल दी पढ़ते हैं तो मैं 11 रोटियां भी दिल दी खा लेनी भैया आप भी तो देखा करो ना यार झूठ बोल रहा है यार वो भाई दीवाने को फिर रोटियों की काहे की होश हज़रत उसको बटेर के गोशे से क्या लगे हज़रत वो उसका तो एक ही नारा होता है ना इल्मा विच ना पा सानू कोई यार दी गल सुना सानू उसको बटेरे से क्या लगे हज़रत उसको तीतर बटेर से क्या लगे हज़रत तो बुढ़ियां कलंदर साहब दियां 4 ते जाने कलंदर साहब दे 18 ते नमाज वाली कलंदर नहीं थी आप भी भैया थोड़ा फैसला करो ना ये नहीं कलंदर आम इस्तिलाह में वो जो सिर्फ अपने महबूब का महबूब बस बाकी नहीं उसे वो अब फारसी है लेकिन सबको ही समझ आएगी हज़रत अबू अली कलंदर बड़ी लंबी रुबाई है मैं सिर्फ एंड पढ़ने लगा हूँ क्या कहते हैं कलंदर बू अली हस्तम कलंदर बू अली हस्तम कि मैं पढ़ूँ ना जी कभी बू अली कलंदर को फिर आपको पता चले कि असली कलंदर क्या है और नकली कलंदर क्या है ये झूठे हैं बहरहाल चलो हज़रत वक्त तब ये गौस अली शाह साहब बहुत बड़े बुजुर्ग हैं इंडिया में हज़रत का मज़ार है पानीपत में हज़रत का मज़ार है बू अली कलंदर साहब के साथ ही इनका भी मज़ार है तो हज़रत ने सारी ज़िंदगी सैर सियाहत की अपनी ज़िंदगी के जो 17 साल है इन्होंने आकर फिर कलंदर साहब के रोज़े पे गुजारे है और फिर वहीं विशाल होया फिर वहीं अभी मैं आपको बताने लगा हूँ ये दूरियाँ जो हमने डाल दी हैं ये कलंदर साहब खुद ही कहते हैं कि मैं हज पे गया तो उस वक्त हज़रत जहाज़ों का तो तसव्वुर भी नहीं था ना सारे बहरी जहाज़ पे सफ़र किया करते थे आप फरमाते हैं बम्बई बंदरगाह से ना निकले हम तो हज़रत जी वो मियाँ साहब कहते हैं ना जो किसी दा आशिक हो उसे दी गल करदा उसको दूसरी बात आती कोई नहीं हज़रत उसको कहीं और ले जाएगा फिर बाद महबूब पे ही ले जाएगा हज़रत तो जो किसी दा आशिक होवे उसे दी गल करदा सो मकरबाने करके मर नहीं उदे ही मरदा वो कलंदर साहब कहते हैं जब जहाज चल पड़ा ना तो सब पे नजर डाली केड़ा इस तरह का जिसने कोई यार की गल करी लेकिन कोई भी नहीं लभा है एक लभा कि जिससे यार की बात तो नहीं की जा सकती लेकिन यार की जा सकती थी और वो था जहाज का मौलम कहते मैं उसके पास जाके बैठ गया यार मैंने कहा मौलम जी हर साल हाजी लैके जाते हो तो लैके भी आते हो वो जाते तो कोई वली ना होए आंदे तो सारे वली हो गए होंगे ने तो दसो हाँ कोई अल्लाह वाला वेखिया जी तो कलंदर साहब कहते हैं वो मौलवी मुझे देख के कहता है हज़रत जी सारी जिंदगी जो 2 ही अल्लाह वाले वेखे तो कि गल सुनावा पहले दी कि दूजे दी आप फरमाते मैंने कहा पहले दी सुना वो कहता है पहला अल्लाह वाला मैंने तब देखा था जब इस जहाज़ के मौलवी मेरे वालिद थे और मैं उनकी तरबियत में था ऐसे जहाज़ बम्बई बंदरगाह से निकला और एक बाबा जी आए और आकर ना मेरे वालिद साहब को पूछते हैं हज़रत जी ये तो बताएं ये जद्दा बंदरगाह कब आएगी तो कहते मेरे वालिद साहब बड़े प्यार से कहने लगे बाबा जी अभी तो बम्बई से निकली हैं हाँ 11 दिन लगेंगे फिर आएंगे वो कहते हैं यार अगर पहले पता होता ना कि जहाज़ के सफ़र में बड़ा जी मतलाता है उल्टी आती है तो मैं कोई और रास्ता इख्तियार कर लेता और रास्ता भी है तो अब तो बैठ गया हूँ मैं तो कहते मेरे वालिद साहब कहने लगे हज़रत अब तो 11 दिन से पहले कुछ नहीं हो सकता कहते वो चले गए असर पढ़ के फिर आए वही सवाल किया मेरे वालिद साहब ने वही जवाब दिया मगरिब पढ़ के फिर आ गए वही सवाल किया लेकिन कहते इस दफ़ा मेरे वालिद साहब गुस्से में आ गए और कहने लगे बाबा जी मैं तो 11 दिन तो पहले नहीं लिया सकता जी ताड़े च है हिम्मत लाओ जोर ते लाओ ये किताब मेरे पास मुस्तनद किताब है कहते हैं वो बाबा जी पूछते हैं अच्छा मौलवी साहब फिर ये बताएं सबसे पहले कौन सी बंदरगाह आएगी उन्होंने कहा सबसे पहले मुखा अच्छा जी फिर हुदैदा फिर अदन फिर जद्दा वो कहते हैं लोग फिर आ गया जी जद्दा कहते पीछे देखा तो वाकईतन रोशनियां दिखाई दे रही थी कहते वालिद साहब घबरा गए वो भी तो आधा दिन बम्बई बंदरगाह से निकले हुए हैं ये रोशनियां किस जगह की हैं
جہاز کھڑا کیا, وہ کچھ لوگ گئے دیکھنے, انہوں نے آ کر کہا جناب واقعی جدہ آ گیا جی. کیونکہ وہ اس کی روحانی طاقت اتنی زیادہ تھی, وہ جس بندرگاہ کا نام لیتا تھا نا وہ جہاز اٹھا کے وہاں رکھ بھی دیتا تھا, اس کی روحانی طاقت اتنی زیادہ تھی. اچھا وہ غوث علی شاہ صاحب کہتے ہیں اچھا جی یہ تو ہو گیا پہلا اللہ والا, اب دوسرے کی سناؤ. وہ کہتا جی دوجی اللہ والے تسی ہی ہو. کہتے میں نے پوچھا حضرت وہ پہلے اللہ والے کا تو آپ نے اتنا بڑا کمال دیکھا اپنی کھلی آنکھوں سے حالت بیداری میں, تو میرا کیا دیکھا کہ مجھے بھی اللہ والا بنا دیا. وہ کہتا ہے حضور عمر گزر گئی حاجی لے کے جاتے ہوئے لے کے آتے ہوئے, آج تک کسی نے اللہ والے کا پتہ نہیں پوچھا, اللہ والے کا پتہ بھی اللہ والے پوچھتے ہیں. اللہ اللہ اس لیے حضرت میں کہا کرتا ہوں یہ ہمارے بڑے تھے, یہ ہمارے بڑے تھے, تو ان کو پڑھا کریں حضرت جی. پھر اب جب آپ پڑھیں گے نا پھر آپ کا بھی دل کرے گا میں بھی ایسا بڑا بن جاؤں. پھر ایسا پڑھا کریں حضرت. ہم بہت دور نکل گئے حضرت, اس لیے تو اقبال نے کہا تھا نا تھے تو آبا وہ تمہارے ہی مگر تم کیا ہو, ہاتھ پہ ہاتھ دھرے منتظر فردا ہو. تو یہ جس کے پیچھے آپ اور میں دوڑ پڑی یہ تو کچھ بھی نہیں ہے, اس کا نام تو لو, یہ تمہارے پیچھے پیچھے دوڑے گی. یہ کوئی اصل سے نا اللہ والوں میں دو رنگ ہوتے ہیں. کچھ وہ ہوتے ہیں جو کیفیات پہ غالب ہوتے ہیں, کچھ وہ ہوتے ہیں جن پہ کیفیات غالب ہوتی ہیں. جو کیفیات پہ غالب ہوتے ہیں وہ ان کے رنگ یہ ہیں سونے لباس سونا پاک سونے. لیکن حضرت جی جن پہ کیفیت غالب ہوتی ہے نا ان کا حال کچھ وکر ہی ہوتا ہے حضرت, کیونکہ ان کو تن اس کا مطلب نہیں جس کا حال سونا ہو وہ ولی نہیں ہوتا, نہیں یہ حال ہیں اپنے اپنے حضرت. تو کچھ مغلوب الحال ہوتے ہیں, تو جیسے ہمارے غوث پاک فرماتے ہیں نا یہ جیسے یہ میں نے یہ لانگ کوٹ پہنا ہوا ہے, تو ایسے میرے پاس اللہ کا شکر ہے 2-3 ہے, پھر جو دل کرتا ہے پہن آتا ہوں. تو حضور غوث پاک کہتے ہیں جیسے تم اپنے جبے بدلتے ہو نا اللہ نے مجھے ایسے حال عطا کیے جو دل کرتا ہے میں طاری کر لیتا ہوں. دل کیا تو جذب طاری کر لیا, دل کیا تو استغراق طاری کر لیا, دل کیا تو شوق طاری کر لیا, دل کیا تو سوز طاری کر لیا. کہتے ہیں جیسے تمہارے پاس جبے لٹکے ہیں نا عبد القادر پہ اللہ اور اللہ کے رسول کی اتنی مہر ہے, میرے پاس حال لٹکے ہوئے ہیں, جو جی چاہتا ہے میں حال طاری کر لیتا ہوں. لیکن حضرت جی کچھ ہوتے ہیں مغلوب الحال, وہ بیچارے نہیں, وہ جو سرکاری آرڈر آ گیا جہاں آ گیا بس وہ ان کے حال وکرے ہوتے ہیں. وہ کوئی ایسے ہی بابا تھا جو مغلوب الحال تھا, تو وہ تن کا وہ اشترا کوئی نہیں تھا, وہ کپڑے جگہ جگہ سے پھٹ گئے, سر پہ وہ کو پرنا سا لپیٹا تھا وہ بھی پھٹ گیا. اس شہر میں نا حضرت ایک سنیاسی آ گیا جس کے پاس سونا بنانے کا نسخہ تھا حضرت, اور میں نے اپنی آنکھوں سے بھی زیارت کی ہے. زیارت تو خیر نہیں ان کو کہنا چاہیے, اس نے کون سا کمال کر لیا, زیارت تو ایسے لوگوں کی کرنی چاہیے. یہ کوئی کمال نہیں ہے حضرت, یہ کوئی کمال نہیں ہے. اللہ کا شکر ہے, سونا ہمارے لیے, ہم سونے کے لیے نہیں کوئی. تو وہ اس کے پاس میں سونا بنانے کا نسخہ تھا. تو جیسے لوگ ہوتے ہیں حضرت یہ ایک شہر میں ٹھہرتے نہیں, یہ ٹریول کرتے رہتے ہیں, ٹھہریں گے تو جہاں گوائیں گے حضرت. وہ آیا تو آ کے نا وہ بابے کے پاس بیٹھا, تو بابے کا رنگ دیکھا, ڈھنگ دیکھا, شوق دیکھا, سوز دیکھا, جذب دیکھا بابے کا, تو وہ سمجھ بیٹھا کہ یہ بابا غریب ہے. وہ غالب نے کہا تھا نا بدل کر بھیس فقیروں کا غالب, تماشا اہل کرم دیکھتے ہیں. بھئی ہم تو تماشا دیکھ رہے ہیں, ہم غریب نہیں ہیں حضرت. ہاں تھوکتے نہیں وہ تخت سکندری پر, بستر لگا ہوا کا جن کا تیری گلی میں. ان کو کیا لگے حضرت ان چیزوں, ان کو نہیں ان چیزوں کا آتا کوئی نہیں. وہ اس نے سمجھا کہ بابا واہ ہی ماڑا ہے. تو لیکن بابے پہ پیار بھی آیا, باہر گیا جا کے نا, تو کسی سے کاپی پینسل لی اور وہ سونا بنانے کا سارا نسخہ لکھا, ترکیب لکھی, تو لا کے نا بابا جی کو پیش کیا. تو بابے وہ کہتے ہیں سنیاسی بابیا کی عرض کی حضور ویکھو نا کپڑے پاٹ گئے نے, پگ بھی پاٹ گئی, اے سونا بنان دا نسخہ ہے, جنہ دل کرے گا بنائیے, یہ دل نہیں توڑتے کسی کا. مسکرا کر کہنے لگے یار ورلے ہے نا اتنے چھت دے اے تھے ذرا سانپ دے, ٹائم لگے گا تے بنانا, نہ ٹائم لگنا نہ بنانا. ان کو کام ہی ایک ہے, نہ غرض کسی سے نہ واسطہ, مجھے کام ایک ہی کام سے, تیرے ذکر سے, تیرے فکر سے, تیرے نام سے, تیری یاد سے. ان کو کیا لگے حضرت, اس کا بھی دل رکھ لیا, ٹائم لگے گا تو بناواں گے حضرت.
وہ दे के चला गया। अच्छा यार बड़ी दुनियादारी की, पहली बार किसी अल्लाह वाले के काम आया हूँ, शायद कल माफ़ी मिल जाए। वो 2-3 साल बाद ना घूमता घूमता उसी शहर वापस आ गया। तो वो जो है ना दिल में ख्याल आया, वो हुआ थे तो बाबे और नुस्खा दे के गया। तो अब तक तो बाबे ने ढेर लगा दिया होगा सोने का बना बना के, लेकिन जब आया ना तो देखा बाबे की वही कुटिया। दिल में ख्याल आया नहीं बाबे और टुर गए होने, नहीं जाने किसी और दे गए। अंदर गया तो देखा बाबा जी बैठे, वही सूट पाया ये वही सूट पाया। तो बड़ा गुस्सा लगा, ऊपर देखा तो नुस्खा भी ऊपर ही, और गुस्सा लगा। वो यार दुनिया मांगती फिरती है, मैं देता नहीं, बाबे को दिया, बाबे ने बनाया नहीं। खैर वो जब मगरिब का वक्त करीब आया ना, सारे लोग चले गए, तो पूछता है बाबा जी वो नुस्खा दिता सी तो बनाया नहीं जी। वो भाई टाइम ही नहीं लगा, चल तू आ गया तो हम कट्ठे बनावांगे। तो तेरा वुजू है? उन्हें कहा जनाब मेरा तो वुजू नहीं, मैं मेरा नहीं है। तो पेशाब भी आया तो मगरिब की जमात छेती खलो जाती है। आह जरा मेरे नाल बाहर पेशाब करके तो नाल वुजू भी बना आइए। उसको ले गए बाहर, थोड़ा सा आगे बैठ के ना, भी सतर नहीं खोला, सितर फिर नहीं बोलते हैं। उसको कहते हैं यारो पेशाब करन ते बह गया तो मिट्टी दियां टेमां तो चुकियां ही नहीं, तो जरा मिट्टी दियां 3 टेमां ते फड़ा ताकि बाद च मैं पाक भी हो जाऊं। अब वो जो है ना वो मिट्टी उठाने के लिए नीचे हुआ, तो नीचे देखा तो जमीन सोने की जमीन सोने की है। वो बड़ा हैरान हुआ, जो नुस्खा मेरे पास है बड़ी मेहनत करो तो 2.5-3 माह के बाद कुछ चंद किलो ही बनेगा, ये सारी सोने की कैसे हो गई? ये क्या हुआ? दाएं देखा तो सोना, बाएं देखा तो सोना, आगे देखा तो सोना, पीछे देखा तो सोना। अब बाबा जी ने काम किया था, उसको आवाज लगा के कहते हैं ओ सन्यासी बाबे, लगता तो मगरब की जमात छड़वा के छड़ना है, क्यों नहीं मिट्टी दियां टेमां फड़ान दिया? और कहता हजूर कहां से पकड़ाऊं, मिट्टी है ही नहीं, जहां तक नजर जाती सोना ही सोना है।